अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी आज 6 जुमादुल उखरा 1446 हिजरी बमुताबिक 9 दिसंबर 2024 बरोज़ पीर है। नाजरीन, एक बड़ी अहम खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी साहब ने भारत सरकार को बड़ी वार्निंग दी है। कहा कि अगर हमारे मजहबी मामलात में मुदाखलत की गई तो हम आखिर दम तक आइनी लड़ाई लड़ेंगे। वक्फ और मसाजिद के सिलसिले में मौलाना महमूद मदनी का हुकूमतों को इंतिबाह। जमीयत उलमा किशनगंज के इजलास में वक्फ, मसाजिद, मदारिस और नामूस रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ पर अहम करारदादे मंजूर। नाज़रीन, आपको बताएं कि जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी ने किशनगंज के लहरा चौक पर हज़ारों के मजमे से खिताब करते हुए हुकूमतों को मुतनब्बे किया कि वो फ़िरका परस्तों और उसके एजेंडों की सरपरस्ती से बाज आएँ। मौलाना मदनी ने कहा कि सड़कें बनाई जाए और मुल्क की तरक्की के इक़दामात किए जाएँ, लेकिन अगर इंसानों के बीच ज़ात पात और मजहब की बुनियाद पर तफरीक जारी रही तो ये मुल्क के साथ सबसे बड़ी गद्दारी होगी। मौलाना मदनी ने ये बातें जमीयत उलमा किशनगंज के ज़ेर एहतिमाम मुनक़िद इजलास आम में कही, जिसकी सदारत सदर जमीयत उलमा किशनगंज मौलाना ग़ियासुद्दीन ने की, जबकि निज़ामत मौलाना खालिद अनवर नाज़िम आला जमीयत उलमा किशनगंज ने की। इस मौके पर जमीयत उलमा हिंद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना हकीमुद्दीन कासमी, मौलाना मुफ्ती अफ़ान मंसूरपुरी और जमीयत उलमा बिहार के सदर मौलाना मुफ्ती जावेद इकबाल, मौलाना मुफ्ती इफ्तिखार कासमी कर्नाटक समेत मुल्क की कई अहम शख्सियात भी मौजूद थी। इन हजरात ने किशनगंज से कौमी इत्तिहाद और तमाम मज़ाहिब के लोगों के दरमियान भाईचारे का पैगाम दिया। मौलाना मदनी ने अपने खिताब को जारी रखते हुए कहा कि इस मुल्क की मौजूदा सूरत हाल इंतहाई हसास और फ़िक्र अंगेज़ है। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि एक ख़ास तबके की बालादस्ती के क़याम और दूसरे तबक़ात को रुस्वा करने, हाशिए पर धकेलने और महरूम बनाने की बाकायदा और मुनज़्ज़म कोशिशें की जा रही है। इस मकरू मुहिम को सिर्फ हुकूमती सरपरस्ती ही हासिल नहीं बल्कि हुकूमत ही करवा रही है। ख़ास तौर पर जब मुसलमानों की बात आती है तो उन्हें कानूनी तौर पर बेबस, समाजी तौर पर अलहदा और माशी तौर पर कमज़ोर बनाने की साजिशें उरूज पर है। उनके मजहब, उनकी शनाख्त और वजूद को गैर ज़रूरी, यहाँ तक के नाकाबिले बर्दाश्त बना दिया गया है। मौलाना महमूद मदनी ने कहा कि किसी भी मुहज़्ज़ब समाज के लिए अदलो इंसाफ सबसे बड़ा मेयार है। अदलो इंसाफ के बगैर बड़ी से बड़ी रियासत और बड़े से बड़ा मुल्क बाकी नहीं रह सकता। मुल्क में अमन व अमान का क़याम और जराइम से पाक माशरे की तश्कील इंसाफ के बगैर नहीं हो सकती। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से अक़लियतों के आइनी हुकूक और दस्तूर के बाज़ बुनियादी उसूलों की तशरीह की ऐसी मिसालें सामने आ रही है जिन्होंने अदालतों के किरदार पर सवालिया निशान लगा दिया है। उन्होंने इस सिलसिले में मसाजिद के सिलसिले में मुख्तलिफ अदालतों में जारी मुकदमात पर रोशनी डाली। वक्फ एक्ट पर रोशनी डालते हुए मौलाना मदनी ने कहा कि वक्फ एक दीनी मामला है। मुसलमान आखिरत के सवाब की गर्ज से अपनी जायदाद वक्फ करते हैं। याद रखिए कि ये औकाफ किसी बादशाह की या किसी हुकूमत की मिल्कियत नहीं है, ये 100% मुसलमानों की वक्फ करदा जायदादें हैं। हमारे मुल्क में वक्फ जायदादों की कसरत इस बात पर दलालत करती है कि दीन इस्लाम ने इंसानों की खैर खाही और फलाह बहबूद पर किस कदर जोर दिया है और मुसलमानों ने किस कदर फराख दिली के साथ अल्लाह की रज़ा और सदका जारिया के लिए अपनी जायदादें वक्फ की है। बुजुर्गों की विरासत है, आज इसे हम इस तरह ज़ाय होते नहीं देख सकते। हम दहाइयों से इसके खुर्द बुर्द होने और इस पर नाजायज़ कब्ज़ा और तसल्लुत होने की शिकायत करते रहे हैं। जमीयत उलमा हिंद ने हुकूमतों से बारहा मुतालबा किया है कि वक्फ जायदादों का इंतज़ाम व इंसिराम SGPC के तर्ज पर किया जाए, लेकिन हुकूमतों ने ज़र्रा बराबर भी तवज्जो नहीं दी और वक्फ की बदहाली का तमाशा देखती रही। मौलाना मदनी ने कहा कि मौजूदा हुकूमत वक्फ एक्ट में इस तरह तरमीम कर रही है कि वक्फ के मकासिद और उसके मंशा को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए।
ہم کوئی ایسی ترمیم قبول نہیں کریں گے جس کا مقصد وقف پر سرکاری تسلط بڑھانا ہو۔ ہم یہ صاف کر دینا چاہتے ہیں کہ حکومتیں ہمارے مذہبی معاملات میں مداخلت نہ کریں، ورنہ ہم آپ سے آئین کی حد میں رہ کر لڑائی لڑیں گے اور آخر دم تک لڑتے رہیں گے۔ مولانا محمود مدنی نے مسلمانوں کو نصیحت کی کہ مشکل حالات میں مسلمانوں کا عمل اور رد عمل صبر، حکمت اور دانش مندی کا آئینہ دار ہونا چاہیے۔ یہ وقت تقاضا کرتا ہے کہ مسلمان اپنی بصیرت اور دور اندیشی کا مظاہرہ کرے، مثبت اقدامات کے ذریعے معاشرتی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار مزید مضبوط کریں۔ ہمیشہ اندھیرا نہیں رہتا، ایک دن سویرا بھی ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا مزاج دعوتی ہونا چاہیے، عداوتی نہیں۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ جمعیت علماء ہند کے جنرل سیکریٹری مولانا حکیم الدین قاسمی نے جمعیت علماء ہند کی طویل خدمات پر روشنی ڈالی۔ مفتی عفان منصور پوری، صدر دینی تعلیمی بورڈ صوبہ اتر پردیش نے اپنے خطاب میں معاشرتی اصلاح کے ساتھ اپنی اولاد کو دینی تعلیم سے وابستہ کرنے اور اصلاح معاشرہ کو عنوان بنایا۔ ان کے علاوہ کشن گنج کے کانگریس ایم پی جاوید عالم، عبدالواحد چشتی، انگارہ درگاہ اجمیر شریف اور ایم ایل اے مولانا سعود اسرار، اظہار اصفی اور مجلس اتحاد المسلمین صوبہ بہار کے صدر اور موجودہ ایم ایل اے اختر الایمان صاحب، اظہار الحسن صاحب، انصار نعیمی صاحب، ماسٹر مجاہد، مفتی اطہر جاوید قاسمی سمیت کئی شخصیات نے خطاب کیا۔ اجلاس میں وقف جائیدادوں، مساجد، مدارس اسلامیہ اور ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ سے متعلق اہم قراردادیں منظور کی گئی۔ ایک اہم تجویز میں وقف ترمیمی بل کو مسلمانوں کے لیے مہلک قرار دیتے ہوئے اس کی سخت مخالفت کی گئی۔ تجویز میں بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار اور لوک جن شکتی پارٹی کے صدر چراغ پاسوان اور دیگر سیکولر جماعتوں سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ مسلمانوں کے مفادات کے پیش نظر اس بل کی سخت مخالفت کریں۔ اجلاس نے مساجد کے خلاف جاری فرقہ وارانہ مہم پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور عبادت گاہ خصوصی تحفظ ایکٹ 1991 کے تحت تمام مقدمات کو یکجا کرنے کے لیے سپریم کورٹ سے آئینی بینچ تشکیل دینے کی اپیل کی۔ شرکاء نے عدالت سے مطالبہ کیا کہ آرٹیکل 142 اور 139A کے تحت اس معاملے پر جلد از جلد فیصلہ صادر کیا جائے تاکہ مساجد کے تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے۔ اجلاس نے مدارس اسلامیہ کے خلاف جاری منفی پروپیگنڈے کی مذمت کی اور حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ اس مہم کو فوری روکے۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کے سلسلے میں بھی قرارداد منظور کی گئی۔ اجلاس نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ سوشل میڈیا پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کے مرتکب افراد کے خلاف سخت کارروائی کرے۔ تجویز میں عالمی اداروں سے بھی مطالبہ کیا گیا کہ وہ اقوام متحدہ کے ذریعے ایسا قانون بنائے جس کے تحت انبیاء کرام علیہم السلام کی شان میں گستاخی کو عالمی جرم قرار دیا جائے۔ اجلاس میں مسلمانوں سے اپیل کی گئی کہ وہ اپنے عقیدے پر مضبوطی سے قائم رہیں اور ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کے لیے ہر قانونی اور جمہوری طریقہ اختیار کرے۔ اجلاس عام میں ملک میں بڑھتی ہوئی اسلاموفوبیا اور نفرت انگیزی کی شدید مذمت کی گئی۔ اجلاس نے حکمراں جماعت کے ذمہ داران کی جانب سے اشتعال انگیز بیانات اور سیمانچل میں نفرتی ریلی کو ملک کی سالمیت کے لیے بڑا خطرہ قرار دیا۔ جمعیت علماء کشن گنج کے زیر اہتمام اس پروگرام کا اس اجلاس عام کا انعقاد کیا گیا تھا جس میں بڑی بڑی شخصیات نے شرکت کی اور خاص طور سے مولانا محمود مدنی صاحب نے جو خطاب کیا ہے اس پروگرام میں وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ ناظرین، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اور دعا فرمائے اللہ تعالی ہمارے ملک میں امن و امان کا ماحول قائم فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ آپ اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا، اس کو شیئر بھی کرتے جائیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔